प्रोफेसर आजम शाही साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो इन मकालों पर जो है अपने इज़हार ख्याल फरमाएं। जो खुशी हुई कि मैं एक बार फिर अपने मादर एलिनी में यहाँ आया। मैं इसी यूनिवर्सिटी से इकोनॉमिक्स में मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन किया और मुझे उस वक्त 3rd रैंक उसमें मिला था। फिर उसके बाद मैंने अपने शौक की बुनियाद पर एक्सटर्नल कैंडिडेट थे जिससे मैंने उर्दू में भी MA किया और मेरे वाइवा भी होते रहे और वाइवा में मेरे जो एक्सटर्नल एग्जामिनर थे जो आपके पास यहाँ पर विजिटिंग प्रोफेसर हैं प्रोफेसर सज्जाद अहमद साहब और उस वक्त प्रोफेसर अहद साहब सदर शोबा थे, बैनुल ज़मानी मैडम भी वहाँ थी और प्रोफेसर मीनू सही साहब भी थे। मुझे याद है कि उस वाइवा में मुझे जो सवाल किए गए उसमें सज्जाद साहब ने कहा उनके साथ उनके और साथी उनके आए थे जो प्रोफेसर थे मद्रास यूनिवर्सिटी से, उनका नाम था प्रोफेसर आदिल सली साहब। सही साहब ने कहा कि मेरे लिए इस कैंडिडेट के हवाले से कोई सवाल नहीं है। उन्होंने अपने शौक की तकमील के लिए वो यहाँ पढ़ने आए हैं, तो उन्होंने कहा कि हम भी बिल्कुल आपको बेतकल्लुफ़ी से सवाल करते हैं। ये गुफ्तगू तकरीबन वैसे बाहर जो रेगुलर स्टूडेंट है उस वक्त शोबे में 25-30 स्टूडेंट रहे होंगे, सबको ये तजस्सुस था कि ये जो एक्सटर्नल कैंडिडेट गया है इसके 25-30 मिनट के बाद भी वापसी नहीं हुई है। नहीं मालूम कि एक्सटर्नल एग्जामिनर्स ने क्या क़यामत बचा रखी है। तो मैं बेतकल्लुफ़ी से उनके सवाल का जवाब कुछ उसूली से देता रहा और मुझे याद है कि उस हवाले से मैं इस शोबे का मैं भी एक हिस्सा रहा हूँ। मुझे खुशी इस बात की है। और दूसरा ये कि कर्नाटक में जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें खुशनुमा जो कैंपस है उसमें इसका शुमार होता है। और ये भी कहना है कि एनवायरनमेंट के एतबार से इकोलॉजिकल जो वेल्थ है उसके एतबार से भी इसको निशान इम्तियाज़ इस कैंपस को मिला है और ये मेरी हसीन यादों का हिस्सा रहा है ये कैंपस। और इसी वजह से मैं आया। दूसरी बात ये कि कर्नाटक के अहले क़लम जो हमारे दरमियान मौजूद हैं उनकी खबर शनासी वक्त की अहम ज़रूरत है। उर्दू अकेडमी ने अतल मौजूद अपनी कोशिशें की हैं कि हमारे जो अहले क़लम हैं उनके खिदमात का एतराफ़ किया जाए। यहाँ एक बात मैं और अर्ज़ करना चाहूँगा कि मुनीर अहमद जामी हमारी फ़आल शख्सियत हैं अदब के, शायरी के और खदर शनासी के हवाले से भी। आपका एक इदारा है महफिल, उन्होंने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है तहनीयतों का, क्योंकि मुर्दम शनासी कम और मुर्दा शनासी ज़्यादा हमारे पास उर्दू में देखी जाती है कि ताज़ियत से बेहतर है कि हम उनकी हयात में उनके हवाले से चंद घंटे ही सही उनके फ़नी महासिन का, उनके शख्सी खिदमात का, अदब के हवाले से उनकी कोशिशों का हम भरपूर एतराफ़ करें। ऐसी कोशिश रियासती ज़बान कन्नड़ में दीगर तमाम ज़बानों में है, मगर जिंदा दिल ज़बान के हवाले से अगर हम बात करते हैं तो ये रुझान कम है, इसको पढ़ना चाहिए। मुझे खुशी इस बात की है कि डॉक्टर शाइस्ता यूसुफ साहिबा ने ये सोचा कि इस तरह का कोई काम यूनिवर्सिटी के इश्तराक से, शोबे उर्दू के इश्तराक से किया जाए कि कर्नाटक के जो अहले क़लम हैं उनकी पहचान न सिर्फ अपने मुल्क में बल्कि बैरूनी ममालिक में भी रही है। ये हमारे शोबे में जो पढ़ने वाले तलबा हैं उनको मुतारुफ करवाने का ये एक सिलसिला है जो मुझे यूँ लगता है कि आउट ऑफ बॉक्स एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में उनके कंट्रीब्यूशन के लिए बहुत बड़ा काम करेगा। शायद आप तमाम स्टूडेंट्स को मालूम होगा कि आपके शोबे में कर्नाटक के हवाले से जितने भी अहम शोरा खुतबा गुजरे हैं उन पर तहकीकी काम हुआ है। कभी एक मरतबा आप कम से कम वो जो एमफिल हुए हैं या PhDs हुए हैं यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में भी होंगे, डिपार्टमेंट की लाइब्रेरी में भी शायद महफूज होंगी। एक बार आप देखिए पहले, फिर उसके बाद खोल कर देखिए, फिर उसके बाद सफ़ा गर्दानी करें, फिर कभी आपको तौफीक मिले जस्तजू हो, नज़र हो तो पढ़ कर देखने की कोशिश करें, क्योंकि हमारा आज हमारे माजी से भी जुड़ा है, आने वाले कल से भी जुड़ा है। इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि यूनिवर्सिटी में जब आप तालीम हासिल कर रहे हैं, आपका हर दिन, आज तारीख है 15 जुलाई 2025, आज रात के 12 बजे के बाद तारीख बदल जाती है और ये दिन तारीख का हिस्सा बन जाता है। वक्त में जिए तो भरपूर इस्तेमाल करें। मैं यहाँ आपको एक ऐसे
स्टूडियस स्टूडेंट की मिसाल पेश करना चाहूँगा जो इस्लामी तारीख का रोशन कर रहा है। हज़रत अबू हुरैरा के हवाले से हमें कई हदीस मिलती हैं। उनका असल नाम अलाना है। अबू हुरैरा बिल्लियों के बात को कहते हैं। नबी करीम की सोहबत में उस वक्त ना स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी का कोई तस्वर नहीं था, तो सबसे पहले मुअल्लिम आज़म वही थे। उनकी सोहबत में जो लड़का हमेशा सुबह शाम रहा करता था, उसी के हवाले से हमें सीना बसीना तमाम अहादीस मिलती है। जब हम बैठे हैं क्लासरूम में, मेरा ये तजुर्बा रहा है कि मैं भी एक स्टूडेंट ही रहा हूँ। काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स रहते हैं, आप नहीं दूसरे, जो आंखें खोलकर दूसरी दुनिया में सफ़र करते रहते हैं। बड़ी मेहनत से इस डैस पर आते असातिज़ा आपको पढ़ाने के लिए होमवर्क करके तैयारी के साथ आते हैं, और हम जो है उन्हीं की तमाम मेहनतों का सबर हासिल करने के लिए पूरी तवज्जो से हम क्लासरूम में रहते हैं, तो हमें तरक्की मिलती है, लामहला तरक्की मिलती है। अब रही दूसरी बात, यहाँ बड़े मेहनत से लगन से मकाले पेश किए गए, कोशिश की गई कि हमारे रियासत की एक अहम शायरा रखात, जिन्होंने न सिर्फ क्लासरूम की हद तक अपने आप को महदूद रखा, सिर्फ अपनी लाइवलीहुड अर्निंग रोज़ी के लिए अपने आप को महदूद नहीं रखा, बल्कि उन्होंने अपने अदबी ज़ौक़ को इस कदर परवान चढ़ाया कि हमारे पास इनकी खिदमत के सबूत के तौर पर इनकी तनकीदी मज़ामीन किताबी शक्ल में है, शेरी सरमाया किताबी शक्ल में है। मुझे यूँ महसूस हुआ यहाँ बैठे हुए कि इन पर भी काम तहरीर का होना चाहिए, एमफिल भी होना चाहिए, पीएचडी भी होनी चाहिए। मैं यहाँ आपको मिसाल अपनी रियासत के उस शहर की देना चाहूँगा जिसको हम गुलबर्गा, आज कलबुर्गी वो हो गया है, उसको देना चाहूँगा। वहाँ जितने भी शायर गुजरे हैं, अदीब गुजरे हैं, और जो बाहयात हैं, उन पर एमफिल और पीएचडी का सिलसिला आज तलक रवां दवा जारी है। साउथ कर्नाटक में ये रुझान कम है। बेंगलोर यूनिवर्सिटी ने उस खला को पुर करने की कोशिश की है। मेरी ये ख्वाहिश है कि ये सिलसिला रवां दवा रहे, ताकि महफूज रहे और हमारी अदबी विरासत। अब यहाँ रिसर्च स्कॉलर रज़िया सुल्ताना ने डॉक्टर फातिमा ज़हरा की शायरी का फ़नी तज़किया पेश किया। आपने फ़नी जिहाद का जहाँ तज़किया पेश किया, वहीं आपने अशार के हवाले से मौजू के मुताबिक बरमहल अशार इस्तेमाल किए, ताकि हमें वो समझ आ सके कि वो जो नुक्ता पेश कर रही हैं उससे वो अशार की सतह फिक्री तौर पर मुताबिकत करते हैं। ये बड़ी अच्छी कोशिश है। और उनके फिक्री सफ़र शेर गोई का इहाता करने के लिए उन्होंने जो मुमकिन कोशिशें की हैं, मेरी नज़र में ये लायक तहसीन है। उन्हें मज़ीद और मेहनत करके इसको किसी यूजीसी के जो मतलब क्या कहना चाहिए कि केयर लिस्ट के जो रिसाले हैं उसमें शाये करवाने चाहिए, ताकि ये खुद उनके लिए भी काम आए और दूसरों को भी इससे मज़ीद तहरीर के लिए रास्ते इसमें खुले। जमालियती पहलू का आपने जो जायज़ा लिया मुतल्लक़ा अशार से, अशार का इंतखाब मौजू के एतबार से बहुत ही बरमहल और बहुत ही बरजस्ती के साथ आपने इस्तेमाल किया। और असली मौज़ूआत जिस तरह के हालात हाजिरा में वाक़ियात आते हैं, चाहे गुजरात के मुँह कोई और पहलू हों, आपने वो शायरा मौसूफ़ा की नज़मों के हवाले से भी आपने पेश किया। मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। आप मज़ीद कोशिश करें, आपके पास ऐसे काबिल असातिज़ा हैं जो साहिब किताब भी हैं और उन्हें तदरीसी और तहक़ीक़ का काफ़ी मौखर उन्हें तजर्बा है। इससे आप इस्तेफ़ादा हासिल करके ये मज़ीद और इसको निखारें। डॉक्टर फातिमा ज़हरा की फ़न और शख्सियत पर तहमीना बानो तालिबा ने मक़ाला पेश किया। शख्सियत चूँकि वो तो बायोग्राफिकल होता है और उसके अदबी खिदमत का उन्होंने जायज़ा पेश किया है। इसमें उनकी अदबी हैसियत क्या है, उनका मुक़ाम क्या है, इसको मुतय्यन करने के लिए भी उन्होंने कोशिशें की हैं, जो मुझे अच्छा लगा। शास्तमगनत के हवाले से, शास्तमगनत पर डॉक्टर यूनुस उदासकर की निगरानी में आपने पीएचडी का मक़ाला पेश किया है। हाल ही में सेंट्रल साहित्य अकेडमी ने मेकर्स ऑफ इंडियन लिटरेचर सीरीज यानी
ہندوستانی ادب کے جو معمار ہیں اس کی سیریز میں بھی شاستم کنت کی ایک مونوگراف آیا ہے. یہ میں اس لحاظ سے کہہ رہا ہوں کہ شاستم کنت کئی ایسے میرے جو پسندیدہ شعرا رہے ہیں اس میں شاستم کنت بھی میرے پسندیدہ شعرا ہے. مجھے یاد ہے کہ جب سب سے پہلے اس کے حوالے سے مجھے میرے والد نے کہا تھا جو اتنے زیادہ پڑھے لکھے نہیں تھے حالات کی وجہ سے مگر انہیں شعر اور ادب سے بڑی دلچسپی تھی. انہوں نے ایک مرتبہ میں نے ایک قوالی سنی تھی ریڈیو پر گھر میں. انہوں نے بتایا تھا کہ یہ حمدیہ کلام شاستم کنت کا ہے جو ایم ایس سچو نے فلم گرم ہوا میں اس کو استعمال کیا ہے. کب تک میرا مولا یہ یوٹیوب پہ ہے. جشن ریختہ میں اگر آپ کلک کر کے دیکھتے ہیں تو اس میں بھی لیٹسٹ کئی بار اس کو پیش کیا گیا ہے. اس قدر خوبصورت حمدیہ کلام شاستم کنت رہا ہے. شاستم کنت کے بیٹے آج حیدرآباد میں ابسٹریکٹ آرٹ اور ماڈرن آرٹ کے بہترین شاعروں میں ان کا شمار ہوتا ہے. میری ان سے حیدرآباد میں ملاقات ہوئی کہ میرے دوست جو گواہ ویکلی نکالتے ہیں حیدرآباد سے اخبار, وہ ان کے تمام ایڈیٹوریلس جو ہیں اداریے کا مجموعہ جو ہے اس پر انہوں نے ایک ایسی خوبصورت پینٹنگ بنائی ہے کہ جس میں پیچھے چار مینار ہے اور سامنے لوگ در قطار پورے گاہک چلے جا رہے ہیں اور ایک شخص محمد شخص سائیکل رکشہ چلاتے ہوئے ہے اور پیچھے ایک دوسری خاتون بیٹھی ہوئی ہے. تو یہ ہماری تہذیب کی موجودہ حالات کی عکاسی کرتا ہے. شاستم کنت کے حوالے سے بھی مجھے یاد آتا ہے کہ پروفیسر شیخ علی جو 2 یونیورسٹیز کے وائس چانسلر تھے اور نیشنل لیول پہ تاریخ علم تاریخ کے حوالے سے ماہر تعلیم کے حوالے سے بھی وہ بڑی قدر نگاہ سے دیکھے جاتے ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ پی ایچ ڈی ہو جانے کے بعد اپنا مقالہ صرف اس ڈپارٹمنٹ یونیورسٹی کی لائبریری تک محدود نہ رکھتے ہوئے اس کی اشاعت کا اہتمام کیا جائے. انہوں نے کہا تھا کہ پبلش اور پیرش. مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ شاستم کنت پہ آپ کی جو تھیسس تھی اس کی تلخیص ہمارے پاس کتابی شکل میں موجود ہے. اور مجھے یہ بھی یاد آ رہا ہے کہ ڈاکٹر حلیمہ فردوس نے بھی شاستم کنت ہی پر کام کیا ہے. بڑی خوشی کی بات ہے کہ 2 ایسے اہم خواتین قلمکار اور نقاد یا صاحب ادب رہی ہیں, انہوں نے اس ضمن میں کوشش کی ہے. تو شاستم کنت کا رشتہ ہمارے سے پہلے ہی سے موجود ہے. آپ کو شاید مجھے نہیں معلوم کہ فائن آرٹس فنون لطیفہ آرٹ کلچر سینما مصوری سے فوٹوگرافی سے کس حد تک ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ عصمت چغتائی کی ایک کہانی پر مبنی کی فلم جو ہندوستان کی تقسیم کی جو ہمارے پاس ٹریجڈی ہوئی ہے اس میں موجود تھی گرم ہوا. اس کے ڈائریکٹر ایم ایس ستیو رہے ہیں. ایم ایس ستیو کرناٹک کے رہے ہیں, کرناٹک کے میسور سے نواز ستیو رہے ہیں اور جو چیتن آنند کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر بھی ہوا کرتے تھے. آپ نے حقیقت فلم اگر بلیک اینڈ وائٹ میں اگر اس کا نام سنا ہوگا تو اس کے حوالے سے بھی آپ کو یاد ہوگا. میں یہاں عرض کر رہا تھا کہ تہمینہ بانو نے جو شاستم کنت کے حوالے سے موصوفہ ڈاکٹر فاطمہ الزہرا کی تحقیق ہے, ان کے کلام کے مختلف محاسن کا بھی جائزہ پیش کیا. یہ کوشش بھی قابل مبارکباد ہے. موضوع کے موصوفہ کے تنقیدی مضامین کے حوالے سے بھی آپ نے جو چند موضوعات رہے ہیں اس پر آپ نے سیر حاصل پیش کیے ہیں. اور میں ایک بات یہاں کہنا چاہوں گا کہ ہم اکثر کوٹ ان کوٹ کہتے ہیں, تو مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارے پاس بہت ہی سوٹیبل ورڈ ہے اقتباس. اقتباس ملاحظہ فرمائیں کیونکہ اپنی زبان تہذیب کی زبان ہے. اقتباس ملاحظہ فرمائیں, جب اقتباس ختم ہو جاتا ہے تو اقتباس ختم. یہ بھی اگر ہم روایت کو پروان چڑھائیں تو مجھے خوشی اس بات کی ہوگی کہ آپ اس پر غور کریں. دوسرا یہ کہ جو میں آپ کو بول رہا ہوں, میں یہ کوشش کر رہا ہوں کہ آواز کے نشے و فراز کے ساتھ میں اپنی بات آپ کو پیش کروں تاکہ آپ کا اٹینشن برابر مستقل طور پر میرے ساتھ جڑا رہے, ہے نا. اس لحاظ سے جہاں آپ نے یہ مقالہ پیش کیا اس میں دی آرٹ آف پریزنٹیشن کے لیے بھی پلین فارمیٹ میں بولنے کی بجائے آپ کو الفاظ کے نشے و فراز کے ساتھ ساتھ اس کے محاسن کو بھی پیش کرتے ہیں تو اس کا امپیکٹ آڈیو ویژول امپیکٹ آڈینس پر بھی رہے گا. اس پر بھی آپ غور فرمائیں. عشرت فاطمہ اقلاع کی طالبہ تھی جنہوں نے اظہار خیال کیا, مختصر ہی صحیح, مگر آپ خیال اس بات پر رکھیں کہ اظہار خیال صرف رسم ادا کرنے تک محدود نہ ہو. چونکہ بڑی محنت سے جہاں مقالے پیش کیے گئے ہوں
اس کے کم سے کم چند پہلو آپ لیں، فلم بدی طور پر لیں، آپ جیسے ہی سنتے ہیں نوٹ کر رہے ہیں اور اس کو پیش کریں، ہے نا، تبھی تو ہم اس کے ساتھ انصاف کر پائیں گے۔ پھر بھی آمائن بڑی بات ہے، کیونکہ اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ صرف ون وے ٹریفک رہتی ہے، صرف اسٹیج پر بیٹھے لوگ ہی بات کرتے ہیں اور دوسرے صرف جو ہے بالکل اپنی آنکھوں سے یا سر ہلاتے ہوئے اس کو اکنالج کرتے ہیں، مگر آئین بہت بڑی بات ہے، اس کو ملٹی پلائی ہونے کی ضرورت ہے۔ ایک آئین اور اگلی اگر سیریز ہوتی ہیں اس حوالے سے تو آپ میں 4 آئیں گی، 5 آئیں گی، 10 آئیں گی اور اس طرح سے وہ تعداد بڑھے گی۔ اور یہاں پر ہمارے نوجوان ریسرچ اسکالر نظامت بھی کر رہے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں کہ ہر چیز کے لیے ہوم ورک کرنا ضروری ہوتا ہے، آپ نے بھی کیا ہوگا، مگر جہاں آپ ABCD کا تعارف پیش کرتے ہیں تو اس میں کوشش یہ کی جانی چاہیے کہ کم سے کم ان کی پوری خدمات کا ایک اجمالی جائزہ مختصر الفاظ میں آ جائے۔ اتنی بھی آپ کے پاس ضرورت ہونی چاہیے یا کہ اساتذہ کے ذریعے آپ یہ کریں جن کے بارے میں آپ جن کو پیش کرنے والے ہیں انہیں راست طور پر آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ہر یونیورسٹی میں یہ ہوتا ہے، تو آپ بایو ڈاٹا منگوا لیں، اگر اس میں 3-4 صفحات کا ہے تو آپ اس کو ایک پیراگراف میں آپ کر لیں تاکہ وہ مستند سمجھا جائے۔ اس پر آپ کو کوشش کرنے کی ضرورت ہے، چونکہ نظامت اینکرنگ کا مطلب یہ ہے کہ جب جہاز یا کوئی ناؤ یا کشتی ساحل پہ آتی ہے تو اس کو باندھنے کے لیے جو استعمال کرتے ہیں ہک، اس کو اینکرنگ کہتے ہیں۔ تو نظامت کا فن جو ہے اس پہ توجہ دینے کی بھی بہت ضرورت ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ بول گیا میں، بہرحال مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ میں ہمیشہ اکثر جب بھی ملتا تھا ہماری عزیزہ انوبھا پمپول سے، میں یہ کہتا تھا کہ جو اردو ڈپارٹمنٹ ہے یونیورسٹی کا، اس میں کئی ایکٹیویٹیز پہلے سے ہوا کرتی تھی اور کئی ایکٹیویٹیز سنی ہیں، مجھے اخبارات کے ذریعے بھی اس کی اطلاع ملی اور ڈاکٹر طاہرہ نورانی بھی انہوں نے تمام حالات کا ہمارے سامنے تذکرہ کیا۔ اور اس ایکٹیویٹیز کے سلسلے میں جب اکیڈمی نہیں بنی تھی تبھی میں ایک بار یہاں آیا تھا تو میں نے کہا تھا کہ آپ پرپوزل بھیجیں، اور یونیورسٹیز میں کچھ ایسے بھی ہمارے پاس احباب ہیں جو شاید یہ بھی کہتے رہے ہیں کہ یونیورسٹیز کا اکیڈمی سے کیا لینا دینا۔ دراصل جہاں کام اردو کا ہوتا ہو، چاہے چھوٹے مدرسے میں ہوتا ہو، اسکول میں ہوتا ہو، دانشگاہ یونیورسٹی میں ہوتا ہو، وہاں اردو اکیڈمیوں کو ہمیشہ آگے بڑھ کر کام کرنا پڑتا ہے۔ میں ہمارے سینئر ساتھی ڈاکٹر شائستہ یوسف جنہوں نے ہمیشہ اختراعیت کے ساتھ انوویٹیو پروگرامز کرنے کے لیے انہوں نے اپنی ایک شناخت بنائی ہے، تو اس پر بھی آپ غور کریں اور اردو اکیڈمی سے ربط رکھیں۔ ہمارے ساتھی جناب منیر احمد جامی اور شائستہ یوسف دونوں ہمارے پاس ایک سب کمیٹی ہے تعلیمی کارکردگیوں کے لیے، تعلیمی سرگرمیوں کے لیے، اس کے یہ فعال رکن ہے، اور نگرانی میں جامی صاحب کے کافی نوجوانوں کو ادب سے جوڑنے کے کام ہو رہے ہیں۔ آخر میں ایک بات کہتا چلوں کہ جہاں بھی ہم دیکھتے ہیں وہاں کچھ اچھا ہو رہا ہے تو مجھے ندا فاضلی کا وہ شعر بے اختیار یاد آتا ہے کہ گزرو جو باغ سے دعا مانگتے چلو، اس پر کھلے ہیں پھول وہ ڈالی ہری ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ میں خواہش کرتا ہوں کہ منیر احمد صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے تاثرات کا جو اظہار طالبات نے اپنے تاثرات کے ساتھ تبصرے ہمارے محترمہ فاطمہ زہرا کے کلام پر اور ان کی شخصیت پر مقالے پیش کیے۔ مجھے ایک شعر یاد آتا ہے کہ پیش لفظ کے کانٹے یہ تبصروں کے گلاب، یہ پیش لفظ کے کانٹے یہ پیش لفظ کے کانٹے یہ تبصروں کے گلاب، کسی کتاب کی قسمت بدل نہیں سکتی۔ کیا بات، یہ حقیقت ہے، آپ جتنا لکھیں، اور ایک تبصرہ نگار کے لیے ضروری ہے
ایک نخاد کے لیے ضروری ہے کہ وہ جہاں اس کے فن کے محاسن بیان کرتا ہے وہی اس کے معائب کا بھی ذکر کرتا چلے. یہ ضروری ہے کہ نخاد کے لیے یہ نہیں کہ ایک نخاد صرف اس کے محاسن ہی بیان کرتا جائے. ایسا نہیں. یہ انسانی کلام ہے، کوئی اللہ کا کلام نہیں کہ اس میں عیوب نہ ہو. اس طرف توجہ دیں. کلام پڑھیں، بغور پڑھیں اور پورا پڑھیں. صرف صفحات الٹ کر ادھر ادھر چیدہ چیزیں پڑھ کر اس سے تبصرہ مت کریں. پہلے صفحے سے آخری صفحے تک اس کو بغور پڑھیں اور اس پر غور و فکر کے بعد تبصرہ لکھیں. جہاں جیسا کہ میں نے کہا اس کے محاسن بیان کر رہے ہیں تو وہاں اس کے معائب بھی بیان کریں، عیوب بھی اس کے بیان کریں. اور جہاں تک ہو سکے اگر آپ میں وہ قابلیت ہے، وہ فنی قدرت آپ رکھتے ہیں تو ان کو درست کرنے کی کوشش بھی کریں. یہ بہت اچھا رہے گا. ایک نخاد کے لیے ضروری ہے. میں یہاں کے محترمہ طاہرہ نورانی صاحب سے خواہش کروں گا کہ وہ ہماری کلاسز میں باقاعدہ لیکچرز دیتی ہیں فن نثر نگاری پر. اب تک انہوں نے کئی عنوانات پر ترکیز دیے ہیں، جیسے خاکہ نگاری پر، طنز و مزاح پر، اور محترمہ مہنور زمانی صاحبہ نے ناول نگاری پر اپنا ایک لیکچر دیا ہے اور آپ دیا ہے. تو میں اس سے گزارش کروں گا کہ یہاں تبصرہ نگاری پر بھی ایک بحث ہو. طلبا کو سمجھائیں کہ تبصرہ نگاری ہوتی کیا ہے. جب تک ہم ان لوگوں کو نہیں بتائیں گے تو ان کی سمجھ میں نہیں آئے گا کہ تبصرہ نگاری ہوتی کیا ہے، کس طرح کی جاتی ہے. ادھر ادھر کے افسانے یا تبصرے پڑھ کر تبصرہ نگاری نہیں ہوتی. باقاعدہ ایک فن ہے تبصرہ کسی بھی چیز پہ کرنا، ایک فن ہے. ہر چیز کا ایک فن ہے. جیسا کہ ہم غزل کہتے ہیں تو ہم غزل کے فن سے واقف ہوتے ہیں کہ غزل کے رموز و نکات کیا ہیں ہم جانتے ہیں. اسی طرح ایک تبصرہ نگار کو چاہیے کہ تبصرے کے کیا کیا اجزائے ترکیبی ہیں، اس کے کیا کیا رموز و نکات ہیں اور کن کن چیزوں پر اس کی توجہ مبذول ہونی چاہیے اور کس طرح وہ کسی کے مضمون پر یا کسی غزل پر اپنے خیال کا اثر کر سکے. اور دوسری بات میں ہماری شائستہ رسول صاحبہ کو مبارکباد پیش کروں گا کہ آپ نے محترمہ شائستین کا ہمارے فاطمہ زہرا کا ایک مکمل خاکہ ویژوائز کیا. یہ کام اکیڈمی کے ذریعے بھی ہوا تھا. ہماری جب میڈم فوزیہ چودھری ہوا کرتی تھی تو انہوں نے بھی ایک ڈاکومنٹیشن دستاویز یوٹیوب میں بنانے کا سلسلہ شروع کیا. بہت کارآمد سلسلہ تھا. ہم نے 2 دستاویز فلمیں بھی بنائی تھیں، ایک تو سید احمد ایثار پر اور ایک ڈاکٹر ممتاز احمد خان پر. بہت اچھی چیزیں بنائی تھیں اور اس سلسلے کو باقی رہنا چاہیے. میں ایک اور مشورہ یہ دینا چاہوں گا کہ جیسا کہ اب بچوں نے تبصرے کیے اور وہ تبصرے انہیں تک محدود ہو کے رہ جاتے ہیں، عام نہیں ہو پاتے. ان کو عام کرنا چاہیے. کوئی ایسے ذرائع ہم پیدا کریں کہ ان بچوں کی کاوشیں رائگاں نہ جائیں، ان بچوں کو منظر عام پر آنے کا موقع ملے. ایسی کوئی چیز ہمارے پاس نہیں. عموماً ہمارے جلسوں میں یہ کہتا ہوں، اعظم جانتے ہیں کہ ہم لوگ جس فنکار کو اعزاز دیتے ہیں اس کے تعلق سے ہم لوگ تاثرات لکھواتے ہیں، جس میں اعظم نے کئی تاثرات اپنے بیان کیے ہیں تحریری شکل میں، مگر ہم انہیں محفوظ نہیں کر پائے. کئی بار میں نے ان سے کہا کہ آپ مجھے اس کی کاپی دیں، میں کوشش کروں گا اسے محفوظ کرنے کی، پر کوئی آج تک توجہ نہیں دیا. یہاں تک اعظم نے بھی کھلی بات کچھ لوگوں نے دیا ہے. یہ 1-2 کے لے کر میں کیا کروں. میں نے کوشش کی تھی کہ سب کو جمع کروں اور اکیڈمی کے تھرو، اکیڈمی کی جانب سے انہیں شائع کروں. ان کا شائع ہونا بہت ضروری ہے. ہم آئے اور گئے. میں تو ایک حقیقت یہ بھی کہوں گا کہ ہم اس حال سے نکلنے کے بعد یاد نہیں رکھیں گے کہ یہاں کیا ہوا. کوشش کریں. اور جیسا کہ اعظم نے کہا کہ اس کی پریزنٹیشن ضروری ہے، پیشکش، انداز پیشکش بہت ضروری ہے. ہمارے پاس اعظم نے بھی ایک لیکچر دیا تھا فن نظامت پر، وہ سلسلہ منقطع ہو گیا
اور میں چاہوں گا ناظم سے کہ پھر اپنی دلچسپی ذاتی دلچسپی لیں، میرے بلانے یا نہ بلانے پر اس کو بند کریں، آپ اپنی ذاتی دلچسپی سے آئیں، ذاتی دلچسپی لیں۔ اب ہم لوگ کیا کر رہے ہیں، فن نظامت کی بھی ہمیں وہاں تربیت کر رہے ہیں جہاں فن شاعری اور فن نثر نگاری کی تربیت کرتے ہیں۔ ہماری طاہرہ نورانی جانتی، سجاد صاحب جانتے ہیں، کئی انہوں نے بہت اچھے لیکچرز دیے ہیں۔ اور آپ کو یہ بات بھی بتاتا چلوں کہ میں ان تمام مضامین کو جمع کر رہا ہوں جس میں طاہرہ نورانی نے بہت ہی میرا تعاون دیا، اور آپ نے جو بھی وہاں لیکچرز دیے اس کو خطی شکل میں مجھے دیا ہے۔ انشاءاللہ میں اسے ایک کتابی شکل دینے جا رہا ہوں، اور ان کو میں جو تقسیم ہوگی، اور صرف یہاں تک کہ میں محدود رکھنا نہیں چاہتا بلکہ اس کو ہندوستان بھر میں پھیلانا چاہتا ہوں، تاکہ یہ ظاہر ہو کہ اردو اکیڈمی نے کچھ کیا ہے، اردو اکیڈمی کی اپنی شناخت ہو، اردو اکیڈمی کی اپنی ایک پہچان ہو کہ یہ کرناٹک اردو اکیڈمی نے بھی اردو کے تعلق سے، اردو کے تئیں اس کے فروغ کے تعلق سے کچھ کام کیا ہے۔ فلحال ان چند کلمات کے ساتھ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔ اب میں ڈاکٹر مہنور زمانی صاحب بیگم صاحبہ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ میں یہاں پر اس بات کا اعتراف کرنا چاہتی ہوں کہ آج آپ کے یہاں بہت ہی اچھی تقریب منعقد کی ہوئی ہے، اور اس تقریب کے منعقد کرنے میں آپ لوگوں نے بہت ہی بڑھ چڑھ کر حصہ لے کر بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ اس تقریب کی رونمائی کی ہے۔ تو یہاں پر جو کلیدی خطبہ قاضی صاحب نے دیا وہ بہت ہی عالمانہ تھا، آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اور پھر اس کے علاوہ جتنے بھی یہاں پر مختلف صاحبان نے اپنی تقریریں کی ہیں ان سب میں بہت ہی ان لوگوں نے بہت ہی اچھی باتیں اور بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ ان باتوں کو پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو ان تمام سے بھی آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ آپ ہمیشہ اس بات کی کوشش کیجیے کہ جب بھی کوئی تقریب ہوتی ہے اور اچھی چیزیں آپ کے سامنے پیش کی جاتی ہیں تو انہیں اپنے ذہن میں محفوظ کرنے کی کوشش کیجیے اور ان پر چلنے کی کوشش کیجیے، اور ان سے روشنی لے کر اپنے راستوں کو نور کرنے کی کوشش کیجیے تاکہ آپ کا مستقبل سمجھ سکیں اور آپ آگے تحقیق کی دنیا میں بھی اپنے قدم آگے بڑھا سکیں۔ میں اس تقریب کے لیے محترمہ شائستہ صاحبہ کے کو بھی بہت مبارکباد دیتی ہوں، کیونکہ اس کا سارا کریڈٹ جو ہے مجھے جاتا ہے، اور محترمہ انوپما صاحبہ کو بھی مبارکباد دیتی ہوں، اور یہاں کے طلبہ و طالبات کو بھی مبارکباد پیش کرتی ہوں۔ آپ لوگوں نے بہت ہی اچھے مقابلے کیے ہیں، اور آپ لوگوں سے انہوں نے جس طرح سے اس کارروائی کو انجام دینے کے لیے آپ لوگوں کو تیار کیا تھا اس کا بہت ہی اچھا جو ہے آپ نے یہاں پر مظاہرہ کیا ہے۔ تو میں ابھی جامع صاحب نے ایک بات یہ بتائی کہ یہاں پر جو بھی چیزیں پیش کی جاتی ہیں ان چیزوں کو محفوظ کرنے کی کوشش کیجیے۔ تو میں ایک اور بات اس سے پہلے یہ بتانا چاہتی ہوں کہ میں جو ہے فاطمہ زہرا صاحبہ کو بھی جس طرح سے آج ان کی عزت افزائی کی گئی ہے اس کے بارے میں میں مبارکباد پیش کرتی ہوں۔ فاطمہ زہرا صاحبہ ہمارے شعبے کی پہلی بیچ کی طالب علم رہی ہیں، اور میں جو ہے دوسری بیچ کی طالب علم رہی ہوں۔ انہوں نے جہاں فرسٹ رینک حاصل کر کے طلائی تمغہ حاصل کیا تھا، وہاں میں نے بھی فرسٹ رینک حاصل کر کے طلائی تمغہ حاصل کیا تھا۔ آپ لوگوں ہمارے بات آنے والے بیچز میں جب میں پڑھا رہی تھی تو اس وقت رحیم صاحب اور طاہرہ نورانی صاحبہ دونوں بھی ایسے طالب علم تھے جنہوں نے اپنی کلاسوں میں بہت ہی خوش اسلوب کے ساتھ اپنی قابلیتوں کا اظہار کیا تھا۔ تو آپ لوگ جو ان کی رہنمائی میں آگے بڑھ رہے ہیں، آپ کے لیے بہت ہی سنہری مواقع ہے، روک دیں ان کے نگرانی میں اور آگے بڑھتے رہیں۔ ابھی جامع صاحب نے یہ تجویز یہ پیش کی تھی کہ یہاں پر جو مقالے پڑھے جاتے ہیں جو آپ سنتی ہیں
बातें उनको महफूज कीजिए। तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि यहाँ इस डिपार्टमेंट से जब 1975 का दौर था तो एक रिसाला औरात बसीरत अफरोज़ यहाँ उर्दू के एसोसिएशन से निकला करता था, जिसका नाम था उर्दू एसोसिएशन शोबे उर्दू बेंगलोर यूनिवर्सिटी का इल्मी व असली मुजल्ला औरात बसीरत अफरोज़। इस औरात बसीरत अफरोज़ में उस दौर के पहली बैच के जितने भी तलबा थे उन तलबा के तमाम मज़ामीन जो हैं उनसे लिखवाए गए। डॉक्टर आमिना खातून साहिबा ने इन तमाम तलबा को इस बात पर राज़ी किया कि वो कुछ ना कुछ इस रिसाले में शामिल करने के लिए लिखें और उनके तहरीरों को उन्होंने इस किताबी शक्ल में सामने लाया। और इसमें हमारी फातिमा ज़ोहरा की भी एक तहरीर है पीर के ताल्लुक़ से। तो बहरहाल इसी तरह से सिर्फ 2 इसकी जिल्दें निकल सकी, एक 1975 में और एक 1976 में, जबकि यहाँ पर कुल हिंद असातिज़ा की कॉन्फ्रेंस हुई थी और इतने बड़े पैमाने पर हुई थी कि हिंदुस्तान भर में उसकी मिसाल नहीं हुई थी। तो उस कॉन्फ्रेंस का मुजल्ला था वो, जिसमें उस कॉन्फ्रेंस में क्या क्या बातें सामने आई थी, कौन कौन आए थे। दिल्ली के सारे प्रोफेसर्स यहाँ जमा थे और यहाँ पर आमिना खातून साहिबा एक ऐसी शख्सियत थी जो हमेशा जो भी करती थी वो आला पैमाने पर करती थी और बहुत ही खुश उसलूबी के साथ, बहुत ही खुलूस के साथ, बहुत ही नेक के साथ करती थी। उन्होंने इस कॉन्फ्रेंस के मुनक़िद करने में बहुत ही बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था और तमाम असातिज़ा वहाँ के तमाम प्रोफेसर दिल्ली यूनिवर्सिटी के, JNU यूनिवर्सिटी के सब जो है यहाँ पर मौजूद थे। वो बड़ा ही अच्छा माहौल था जो शायद 3 दिनों तक चलता रहा। इसमें डॉक्टर फाहमिदा बेगम साहिबा ने यहाँ की लाइब्रेरी में उर्दू किताबों की एक नुमाइश भी रखी थी और वो भी उन्होंने बहुत मेहनत करके कहीं कहीं से किताबें बहुत सारी जमा करके उस नुमाइश को उन्होंने यहाँ पर इस नुमाइश को अमल में लाया था। तो ये सारी चीज़ें आप में जब खुलूस हो, जब आप में मेहनत करने की चाह हो, तो ये तमाम चीज़ें वजूद में आ सकती हैं और हम जो है बड़ी खुशखुशी के साथ नए नए रास्ते तलाश कर सकते हैं और इन रास्तों पर हम भी चल सकते हैं और हमारे बाद आने वाली नस्लों को भी चला सकते हैं। तो इस बात की आप हमेशा कोशिश कीजिए, आप अपने दिल में हमेशा जो है तलाश दुस्तगियों का जज्बा जगाते रहिए, तलाश दुस्तगियों के जज्बे को जागने की इसमें रखिए और जो है मेहनत कीजिए, लगातार मेहनत कीजिए और हमेशा खुलूस से काम करके अपने कोर्स की जो भी ज़रूरतें हैं उनको पूरा करते रहिए। तो इसी तरह से एक मुजल्ला आप लोगों से मैं दरख्वास्त करूँगी कि आप इसी तरह से मुजल्ला यहाँ से निकालने की कोशिश कीजिए। तो ये पहले 2 औरात बसीरत अफरोज़ के नाम से निकले, उसके बाद एक फ़िक्र अदब के नाम से एक मसनवी नंबर निकला। तो ये 3 ही मुजल्ले निकले यहाँ से, इसके बाद कुछ भी नहीं यहाँ से शाया हुआ। तो आप इस तरह का एक रिसाला यहाँ से जरूर शाया करने की कोशिश कीजिए। आप और रहीम साहब को जिम्मेदारी दे करेंगे इंशाल्लाह। ये इन पर मबनी है। रहीम साहब बहुत एक्टिव है, वो करेंगे जरूर। तो इतना कहते हुए और सबको एक बार फिर मुबारकबाद देते हुए तलबा को भी, असातिज़ा को भी और अनुपमा साहिबा को, शाइस्ता साहिबा को और फातिमा ज़ोहरा और दीगर यहाँ जो भी मौजूद हैं सबको मुबारकबाद देते हुए मैं सदर शोबे उर्दू डॉक्टर अनुपमा साहिबा से गुजारिश करता हूँ कि वो आएँ और अपने तासुरात पेश करें। मौलाना मोहम्मद काजी साहब, चेयरमैन कर्नाटक उर्दू अकेडमी, प्रोफेसर सैयद सज्जाद साहब, साबिक सदर शोबा उर्दू महफिल यूनिवर्सिटी, जो इस महफिल में शिरकत किसी वजह से नहीं आए होंगे, मेरे ख्याल से किसी काम में मसरूफ़ ज़रूर होंगे। मोहतरमा डॉक्टर शाइस्ता यूसुफ साहिबा, सदर महफिल उर्दू कर्नाटक उर्दू अकेडमी, मोहतरमा डॉक्टर फातिमा ज़ोहरा साहिबा, मोहतरमा
महनू ज़मानी साहिबा, साबिक सदर शोबा उर्दू लैंग्वेज यूनिवर्सिटी, मुनीर अहमद जामी साहब, अज़म शाहिद साहब और मेरे अजीज़ तलबा तालिबात, मैं आप तमाम का इस जलसे में इस्तकबाल करती हूँ। और शायद मुझे आपका शुक्रिया अदा भी करना चाहिए कि और बहुत नाम के साथ, पुरसकून के साथ आप तमाम मुख्तलिफ थे उनके साथ किताब सुनते रहे। तो इसके लिए मैं अपनी तरफ से आपको शुक्रिया अदा करती हूँ। यकीनन आज का ये एक रोज़ा कारवा बराए तकनीकी अदब बउनवान कर्नाटक के अहले कलम नस्ल नौ की नज़र में बहुत ही कामयाब रहा। इसके लिए मैं अकेडमी के चेयरमैन साहब, तमाम अरकान और खुसूसी तौर पर डॉक्टर शाइस्ता यूसुफ साहिबा का शुक्रिया अदा करती हूँ और उनकी खिदमत में मुबारकबाद भी पेश करती हूँ। उसके अलावा मैं आपका और भी शुक्रिया अदा इसलिए करना चाहती हूँ कि आपने इस प्रोग्राम के लिए शोबे उर्दू का इंतखाब, इसलिए तमाम असातिज़ा की जानिब से और मेरे तलबा की जानिब से शाइस्ता यूसुफ साहिबा को मैं जो है बहुत ही बेहद शुक्रिया अदा करती हूँ, क्योंकि जब ये प्रोग्राम की नोयत हम बना रहे थे शबीर की मैडम से बराबर हमारा राबिता होता रहा। मैडम ने जो है एक इनोवेटिव मैं कहती हूँ इनिशिएटिव लिया है और वो यहाँ से शुरू हुआ है हमारी ये एजाज़ और फ़ख्र की। तो जैसे बहुमान कर्नाटक के अहले कलम नस्ल नौ की नज़र पर चंद ख्यालात मैं आपके सामने पेश करना चाहती हूँ। कर्नाटक उर्दू अदब की तारीख पर जब हम नज़र डालते हैं तो हमें फ़ख्र के साथ कह सकते हैं कि कर्नाटक में उर्दू अदब की तख्लीक करने वालों की कमी नहीं है। कर्नाटक के फनकारों ने हर सिंध में जब आजमाई की है, जिसकी वजह से उनकी शोहरत को मकबूलियत और अजमत व आबादियत उनके मखसूस खित्ते और इलाके से निकल कर पूरे मुल्क पर के बैरूनी ममालिक में भी फैल चुकी है। मुश्तबा हुसैन, सुलेमान खतीब, महमूद अय्याज, मीम सईद, खलील मामून, बहाबंदनी, मैमूना तस्मीम, मुमताज़ शीरी, आज हमारी इस महफिल में भी बहुत ही मायनाज फनकार मौजूद हैं। डॉक्टर शाइस्ता यूसुफ साहिबा हैं, फातिमा ज़ोहरा साहिबा हैं, अज़म शाहिद साहब हैं, मुनीर जामी साहब हैं। तो मैं समझती हूँ कि आपकी खुशकिस्मती है कि आप उन तमाम को देख रहे हैं, सुन भी रहे हैं। तो इन तमाम नामों और अदीब और शायर ने कर्नाटक की तारीख में अपना एक नाम रोशन किया है और हमारे यहाँ का मंजरनामा उन्हीं सबसे रोशन है। मेरे अजीज़ तलबा, कहा जाता है कि अदब माशरे का आईना होता है और उस आईने को दिखाने वाला तख्लीकार होता है। मेरी मुराद एक अदीब या शायर हो सकता है। ये तख्लीकार माशरे को बेदार करता है, सोचने पर मजबूर करता है, यहाँ तक कि बगावत करने पर भी आमदा है। जैसे कि हमारे सामने कार्ल मार्क्स को हम देखते हैं, तरक्की पसंद तहरीक का एक दिन दास कैपिटल के बारे में आपने सुना होगा। 1917 में क्या है, आलमी सतह पर रेवोल्यूशन हुआ, कम्युनिस्ट के नज़रियात आए, उसी तरह से तरक्की पसंद तहरीक का आगाज़ किया है हमारे यहाँ और हमारा अदब उसमें परवान भी चला, जिसमें रोटी, कपड़ा, मकान के बारे में बातचीत हुई। इसके अलावा आप सर सैयद को भी देख सकते हैं। सर सैयद की तहरीक आप देख लीजिए, जिसने क्या सिर्फ उर्दू अदब के मजमून में नसीब हो या उसकी इबारत के बारे में ही बात नहीं हुई, बल्कि जो उस दौर में समाज में क्या हो रहा है, लोगों को बेदार करने के लिए उन्होंने बहुत से रिसाले निकाले, बहुत सी किताबें शाये हैं और ख़ास तौर पर साइंटिफिक अंदाज में उन्होंने जो है साइंटिफिक सोसाइटी का इनेकाद किया। तो ये सब कुछ हमारे लिए क्या, मेरा कहने का मकसद ये है कि एक राइटर हो, एक अदीब हो, एक शायर हो, वो एक खामोश मिजाज इंसान होता है, लेकिन सब कुछ देखते रहते हैं, मुशाहिदा करते रहते हैं। आपको पढ़ना पढ़कर छोड़ देता है, आपके हवाले कर देते हैं, मगर आपको समझना है कि किस मानवी सतह पर किस पर वो इशारा कर रहे हैं। आज के ज़माने में हर चीज़ को हम उनके बता नहीं सकते, हुकूमत की पाबंदियाँ और बहुत सारी पाबंदियाँ होती हैं, लेकिन जिस नौइयत में वो पेश कर रहे हैं उसको समझने की ज़रूरत है, क्योंकि आप नौजवान नस्ल हैं, आप इसे तो है ना, हमारा मुल्क आगे जाने वाला है। अब इनकी तरबियत कैसी होनी चाहिए? घरों में माँ तरबियत करती है, अदब के हवाले से तरबियत करने वाली कौन मिलेगी? जब आप किसी बड़े शायर को पढ़ेंगे, किसी अदीब को पढ़ेंगे, तभी तो आपकी तरबियत हो सकती है ना। आगे जाके आप भी लिखने के ख्वाहिशमंद होंगे, ज़रूर इनमें से बहुत शायरी करने वाले मेरे बच्चे भी हैं, कुछ लिखने वाले भी यहाँ पर हैं। तो एक तरह से आप इसको पढ़िए, क्योंकि आज अगर नौजवान नस्ल को अगर हम देखते हैं तो हमने क्या है किताबों से, अदब से अपना रिश्ता बिल्कुल ख़त्म किया। हमने जो है सोशल मीडिया को अपना सब कुछ बना रखा है। मैं ज़रूर समझती हूँ कि वक्त के धारे के साथ वक्त का जो रुख बदला हुआ है और दुनिया में जो रेवोल्यूशंस आ रहे हैं, टेक्नोलॉजी की जानिब से आ रहे हैं, आज AI को देख रहे हैं,
لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اپنے ادب اپنی وراثت سے دور چلے جائیں. ایسا بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ میں نے بہت بڑے بڑے ادیبوں کو دیکھا بھی ہے, سنا بھی ہے, اور اکثر ان کے منہ سے میں نے یہ بات ہمیشہ سنی ہے کہ وہ روزانہ کم از کم 1 گھنٹہ تو پڑھتے ہیں. انہوں نے اپنی زندگی کا ایسے مشغلہ بنایا. جب تک یہاں فیل نہیں کریں گے یہاں سے کچھ نکلے گا. اگر یہاں غلط فیل کیا تو یہاں سے بھی غلط ہی نکلے گا, اور ہمارے اعمال بھی غلط ہو جائیں گے. تو کہتے ہیں نا, اردو زبان ہو یا کوئی بھی زبان آپ کو ادب بھی سکھاتا ہے, زندگی جینے کا طریقہ بھی سکھاتا ہے. تو میرا سوال یہ ہے کہ کیا آج کی نئی نسل ان ادیبوں کو یاد رکھتی ہے؟ کیا ان کے خیال سے جڑی ہوئی ہوگی؟ کیا یہ سوال ہمیں اپنے آپ سے بھی کرنا ہے, اور میں جن کی تربیت کر رہی ہوں جب میں خود بھی اپنے آپ سے سوال کر سکتی ہوں, کیا میں ادب کو سمجھ رہی ہوں؟ کیا ان کے خیالات سے میں نے اپنے آپ کو جوڑا ہے؟ بظاہر محسوس ہوتا ہے کہ آج کے نوجوان نسل کتابوں سے دور سوشل میڈیا کے قریب نظر آتے ہیں, مگر چند ایسے نوجوان قلمکار ہیں جنہوں نے ادب اور ادیب سے اپنا رشتہ استوار کیا ہے, بلکہ بہتر سے بہتر ادب تخلیق کرنے کی خواہش رکھتے ہیں, جو اپنی ادبی ریاست اور جدید فکر کے ساتھ ادب تخلیق کر رہے ہیں. آج کی نسل کے ادیبوں کو ماضی کی شخصیات کے طور پر نہیں بلکہ زندہ رہنماؤں کے طور پر دیکھنا چاہتی ہے. ایسے رہنما جو سماج کی نفس پہ ہاتھ رکھیں, جو صرف مسائل نہ دکھائیں بلکہ حل کی راہیں بھی پیش کریں. وہ ادب میں لفظوں کا جال نہیں بلکہ زندگی کی جھلک دیکھنا چاہتے ہیں. میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ادب کو پڑھیے, غور و فکر کریے, شاعر یا ادیب کی تحریروں کی معنوی سطح تک پہنچنے کی کوشش کریں. اپنے اندر ایک جوش, جذبہ, شعور پیدا کریں. جس طرح سے اقبال کو لے لیجیے, سر سید کو لے لیجیے, بڑے بڑے شاعر کو لے لیجیے, کس طریقے سے انہوں نے سوسائٹی میں ریولیوشن کیا ہے. کسی کو تو پڑھا ہوگا نا. ایسے ہی دن میں وجدان تو ہوتا تھا تو حضور کو ہوا ہے نا. ہر کوئی سطح پر جا سکتا ہے کیا؟ جب آپ پڑھیں گے آپ کے اندر شعور آئے گا. اپنے اندر آپ جب تک ایک بیداری پیدا نہیں کریں گے اپنے سماج کے لیے, آپ کے اندر جب درد نہیں پیدا ہوگا تب تک آپ لکھیں گے. اگر آپ کو کوئی صلاحیت اللہ نے دی ہے لکھنے کی, سب کو ایک صلاحیت ہوتی ہے. کوئی کھانے بنانے میں اچھا ہے, کوئی تقریر کرنے میں اچھا ہے, کوئی پینٹنگ میں اچھا ہے. آپ ادب سے جڑے ہوئے ہیں, اگر آپ کے پاس وہ الفاظ ہیں, لکھنے کا ہنر جانتے ہیں, تو اس میں اپنی سوچ اور غور و فکر کو بھی اعلیٰ سطح پر لے جا کر عوام کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کیجیے. بس میری یہ گزارش ہے. اور خاص طور پر آج فاطمہ زہرا صاحبہ کا کی خدمت میں جو ایک تحریری جلسہ اور کرناٹک اردو اکیڈمی کی جانب سے 1 روزہ ادبی کارگاہ کا انعقاد ہوا ہے, تو میڈم کی خدمت میں بھی مبارکباد پیش کرتی ہوں کہ وہ بہت ہی وہ ہماری شعبے کی پہلی بیچ کی پہلی طالب علم ہے, اور وہ صرف انہوں نے درس و تدریس سے اپنا رابطہ نہیں رکھا بلکہ ادب تخلیق بھی کرتی رہی. ان کو کئی ایوارڈس بھی ملے ہیں, اور جو ہے آج بھی انہوں نے کہا کہ میں اور بھی کچھ چیزوں کو ترتیب دے رہی ہوں, لکھ رہی ہوں. تو آپ سوچ لیجئے اس عمر کی سطح پر بھی وہ لکھنا چاہ رہی ہیں, تو ہم اور آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ کیوں ہم نے اپنے آپ کو ایم اے کی ڈگری سے باندھ کے رکھا ہے, پی ایچ ڈی کی ڈگری سے باندھ کے رکھا ہے, کیوں نوکری سے باندھ کے رکھا ہے؟ میں مانتی ہوں روزی ہمارے ضروری ہے, لیکن ذہنوں کو دلوں کو جھنجھوڑنے کے لیے پڑھنا بھی ہمارا مشغلہ. پرانے زمانے میں کیا تھا, داستان میں ہمارے پاس لوگ پڑھتے تھے, حدیث آپ کی ہیں, روایتیں آپ کی ہیں, پڑھا کرتے تھے, محفلیں ہوتی تھی, آج بھی ہوتی ہیں محفلیں, لیکن قاری وہاں پر کم ہے. آج ٹی وی آ گیا, موبائل آ گیا, اور ہمارے شوق بدل گئے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ کہیں نہ کہیں وہ راستہ ہمیں مل نہیں رہا ہے جہاں تک ہم الجھ گئے ہیں دنیا میں. جس طریقے کے حادثے ہمارے سامنے آ رہے ہیں, تو نوجوان نسلیں جو ہے کہیں نہ کہیں جو ہے اپنا تھوڑا سا راستہ بھٹک چکی ہے. تو راستہ اگر تلاش کرنا ہے تو آپ ادب کریے. جب تک آپ ادب کو نہیں پڑھیں گے آپ زندگی کو بھی نہیں سمجھیں گے. زبان تو دور کی بات ہے, پہلے زندگی سمجھنے کے لیے ادب پڑھیے, اس کے بعد زبان کی خدمت کے لیے آپ کے دل میں جذبہ آئے گا. تو یہ چند کلمات کے ساتھ میں اپنے تمام طلباء اور میرے فیکلٹی جو یہاں پر موجود ہے, ڈاکٹر طاہرہ نورانی صاحبہ, عبدالرحیم صاحب, ان کا شکریہ ادا بھی کرتی ہوں کہ یہ پروگرام کے بارے میں جب شیڈول ہم کر رہے تھے تو برابر میرے ساتھ کھڑے رہے, ہر قدم میرے ساتھ ہو رہے ہیں, اور میرے طلباء بھی میرے ساتھ رہے ہیں. اس کا میں بہت ہی شکریہ ادا کرتی ہوں. میڈم نے جو ہے ایک میگزین کی بارے میں بات چیت ہوئی, تو خیر وہ میگزین جو اس کا اگر ہم کام کر رہے ہیں میڈم تو یونیورسٹی سے اس کے لیے کوئی پروویژن ملنا چاہیے. میرا صرف بنگلور یونیورسٹی سے ہی نہیں ہے, میں چاہتی ہوں کہ کرناٹک کے تمام شعبہ جات میں
اردو کے اساتذہ کا تقرر ہو. جب تک تقرر نہیں ہوگا کام صحیح سے نہیں ہوگا. 7 لوگوں کا کام اگر ایک انسان کرے گا تو ظاہر سی بات ہے اس کو کمیوں پیشی ضرور آئے گی. آپ سوچئے میں یہاں پر ایک فیکلٹی ہوں, میرے اندر صرف 4 ریسرچ اسکالرس کو دیا جاتا ہے, میرے بجائے یہاں پر 5 فیکلٹی ہوتے, 4-5 یعنی کتنا ہو گیا 20 نا, 20 ریسرچ اسکالر رہیں گے. کتنے موضوعات پر کام کر سکتے ہیں, کتنے سطح پر کام کر سکتے ہیں. میں نے سینٹرل یونیورسٹی حیدرآباد میں ایک بہت اچھی چیز دیکھی, وہاں پر 7 فیکلٹیز ہیں, تمام 7 فیکلٹیز کو وہاں کی یونیورسٹی نے باقاعدہ ایک فیکلٹی کو 5 لاکھ 3 لاکھ فنڈ ریلیز کیا کہ آپ پروگرام کر دیجیے. یہ کام ہونا چاہیے. جب تک یہ میں کسی بھی طرز نہیں ہے, میری خواہش ہے کہ حکومت کی جانب سے اور اکیڈمی یہ بڑا ونگ ہے, یہ پروپوزل جائے, کیونکہ تمام شعبے جو اردو کے ہیں خالی کے خالی ہیں, بالکل خالی ہیں. عبدالرب صاحب ریٹائرڈ ہو رہے ہیں, شکیلہ گورے خان میڈم 4 سال میں ریٹائرڈ ہو جائیں گے. اس کے بعد کیا صورت ہے, اس کے بعد ہمارے ریسرچ اسکالر کہاں جائیں گے؟ کیونکہ ریسرچ ہونا ضروری ہے نا, تحقیق ہونا بہت ضروری ہے. تو اس پر غور و فکر کرنا چاہیے. پھر سے میں آپ تمام کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اپنی جگہ لیتی ہوں, اور میرے پاس سے کسی کو بھی اس ہمارے درمیان موجود جنوبی ہند کے مشہور و معروف افسانہ نگار اور ایک رسالہ 40 افسانوں پر مشتمل ہے, افسانہ نما کے مدیر اور وسیلہ اردو ٹی وی کے مالک ہیں. میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے تاثرات پیش کریں. سب سے پہلے میں اس تربیتی سیمینار کے انعقاد پر کرناٹک اردو اکیڈمی اور بنگلور یونیورسٹی کے شعبے اردو کے ذمہ داران کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس تربیتی سیمینار کا کے 2 فوائد ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اسکالرس کو سیمینار کے تقاضوں سے, اس کی ضرورتوں سے, اس کے افزائے ترکیبی اور اس کی اہمیت اور افادیت سے واقفیت ہوتی ہے. اور دوسرا فائدہ یہ ہے کہ مقامی قلمکاروں کو پڑھنے, سمجھنے اور ان کے بارے میں مضامین لکھنے کے مواقع میسر ہیں. جہاں تک کوٹ اور ان کوٹ کی بات ہے, کوٹ وہ اقتباس ہے جو وابین کے درمیان حوالے کے طور پر دوسروں کے خیالات پیش کیے جاتے ہیں. لیکن اکثر یہ ہوتا ہے, اور آپ اس بات پر غور کریں کہ آپ اپنے کاغذ کو کوٹ ان کوٹ سے اس کا پیٹ مت بھریں, ناقدین کا پہلے مطالعہ مت کریں. اگر کوئی کتاب ہے اور اس میں ناقدین کے مضامین موجود ہیں تو ان کا مطالعہ مت کیجیے. آپ راز طور پر قلمکار کو, شاعر کو, ادیب کو راز طور پر پڑھیں, سمجھیں, گہرائی سے مطالعہ کریں, اور جو آپ کے خیالات ہیں قلمکار کے تعلق سے, جو باتیں ہیں, جو سوالات ہیں, وہ پہلے کاغذ پر آپ نقل کریں اور انہی باتوں کی بنیاد پر مضمون لکھیں, اور پھر ناقدین کو آپ پڑھیں اور یہ دیکھیں کہ ناقدین نے کہاں اپنے آپ کے خیالات سے وہ کہاں اختلاف کرتے ہیں اور کہاں وہ موافق ہیں آپ کے خیالات سے. پھر ان باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے آپ اپنے مضمون کو آگے بڑھائیں. میں ایک سیمینار میں موجود تھا, یونیورسٹی صدی کا سیمینار تھا, جس میں پروفیسر صاحب نے مقالہ پیش کیا. وہ سارا مقالہ ہر 2 سطروں کے بعد کوٹ ان کوٹ سے بھرا ہوا تھا. اور اختتام پر میں نے ان سے یہ سوال کیا کہ جناب عالی یہ بتائیے کہ اس میں آپ کا کیا ہے. جو اہم مضمون کا حصہ ہوتا ہے وہ کوٹ ان کوٹ نہیں ہے, مضمون کا اہم حصہ ہوتا ہے آپ کے اپنے کیا خیالات ہیں قلمکار کے تعلق سے. ان باتوں کو غور کیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ سیمینار مقالہ پڑھتے ہوئے 2 چیزوں کی اہمیت ہے. ایک تو آپ کی پریزنٹیشن جس کو پیشکش کرتے ہیں, سامعین کو یہ لگے کہ مقالہ آپ نے خود لکھا ہے, خود مطالعہ کیا ہے, اور یہ مضمون آپ کے اپنے مطالعے کا نتیجہ ہے. ایک بات. دوسری بات ہے کہ تلفظ پر آپ ضرور توجہ دیے. یہاں پہ مقالہ پڑھنے کے درمیان جو اسکالر سے تلفظ کی غلطیاں سرزد ہوئی ہیں وہ ذرا آپ غور سے سنیے. ایک لفظ ہے پذیرائی,
جسے ایک اسکالر نے پذیرائی پڑھا ہے، تو لفظ ہے پذیرائی. دوسرا لفظ ہے زمن نہیں ہے، ضمن ہے. اس ضمن میں وہ لفظ زمن نہیں ہے. تقریباً تمام اسکالرس نے زمن ہی پڑھا ہے، تو لفظ ہے ضمن ہے. اور اس کے بعد زبان وہ ادب نہیں ہے. واو جو ہے دو الفاظ کے درمیان میں جو واو استعمال ہوتا ہے اسے واو عطف کہتے ہیں. اور واو عطف کے استعمال کا قاعدہ یہ ہے کہ واو اپنے ما قبل لفظ کے ساتھ مل کر آواز دیتا ہے. جیسے زبان و ادب، زبان وہ ادب نہیں، یہ تحقیق وہ تنقید نہیں ہے. تحقیق و تنقید ہے، زبان و ادب ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہے لفظ شرف نہیں ہے. یہ میں نے بڑے بڑے پروفیسروں کو یہ لفظ جو ہے غلط بولتے ہوئے سنا ہے. لفظ شرف نہیں ہے، وہ شرف ہے. شین کے اوپر زبر ہے اور ایک کے اوپر بھی زبر ہے، وہ شرف لفظ ہے. اور اس کے بعد قابل قدر نہیں ہے، وہ لفظ ہے قابل قدر ہے. قدر جو استعمال ہوتا ہے وہ مقدار کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور جو لفظ قدر ہے وہ عزت و احترام کے لیے استعمال ہوتا ہے. ایک اسکالر نے پڑھا وہ قابل قدر، قابل قدر نہیں ہے، وہ لفظ قابل قدر ہے. اچھا. اس کے بعد نظم نہیں ہے، وہ لفظ نظم ہے. نظم نہیں ہے، نظم ہے. اور اس کے بعد جو ہے غرض نہیں ہے، اس کا صحیح تلفظ ہے غرض ہے. غرض لفظ غرض نہیں ہے، غرض ہے. ٹھیک ہے. اور مبنی نہیں ہے، اس کا صحیح تلفظ ہے مبنی. مبنی نہیں ہے، مبنی ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو میں نے ابھی مقالات سنتے ہوئے جو غلطیاں اسکالر سے سرزد ہوئی ہیں وہ میں نے یہاں نوٹ کی ہے تاکہ آپ لوگوں کی اصلاح ہو جائے. اور پھر ایک اسکالر نے پڑھا ہے کہ سنگ میل، میل اور میل میں فرق ہے. سنگ کہتے ہیں پتھر، میل کہتے ہیں راستے میں. سنگ میل ہے وہ لفظ، سنگ میل نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہ ذہن نشین کر لینا. اور اس کے بعد جو ہے ہم ہمیشہ ختم کو ختم پر ختم کرتے ہیں. یہ ہم سے بہت بڑی غلطی ہوتی ہے. وہ لفظ ختم نہیں ہے، ختم ہے. تو اپنے مضامین کو، اپنی تقریر کو ختم پہ ختم کریں، ختم مت کریں. بہت بہت شکریہ آپ کا. صدر اجلاس ڈاکٹر شائستہ یوسف صاحبہ سے گزارش کرتا ہوں جو محفل محترمہ زہرا صاحبہ، فاطمہ زہرا صاحبہ آج کی دلہن کہہ سکتے ہیں جیسے کی دلہن. تو چلیے آغاز آپ سے ہوا تو بہت بہت مبارک بات پیش کرتی ہیں. انوپما صاحبہ شعبہ صدر شعبہ اردو، اور اعظم شاہد صاحب سب کے عزیز اور ہمارے رکن جن سے رونق برقرار ہے. اور بہنور زمانی صاحبہ میری ساتھی اور یہاں کی معتبر شخصیت یونیورسٹی، اور منیر احمد جامی صاحب جن کی کیا تعریف کروں. سب تعریفیں اللہ کی ہیں. اس کے بعد جامی صاحب آتے ہیں جو سناتے ہیں کہ سب تعریف اللہ کی ہے، میں کچھ بھی نہیں ہوں. جب وہ کہتے ہیں کہ میں کچھ بھی نہیں ہوں، اس کا مطلب میں ہی نہیں ہوں. السلام علیکم تمام طالبات طالبات. السلام علیکم. ہمارے خیالات اور ہم کہتے کیا ہیں، اور علم کس کو کہتے ہیں. علم کا مطلب ہے کہ کسی نامعلوم چیز کا معلوم کرنا. یہ تو سبھی جانتے ہیں، لیکن میں اس سے آگے بڑھ کر کچھ بات کہنا چاہتی ہوں. علم اور نامعلوم، نامعلوم کا جب علم حاصل ہوتا ہے تو علم جب ہم سبوں کو ملتا ہے اس میں ہمارا تخیل جو کام کرتا ہے تو اس کے آگے کی چیز دیکھتا ہے. اس کے آگے کی چیز دیکھتا ہے تو اس کے بعد شعور آتا ہے اور ادب کا سلسلہ شروع ہوتا ہے. یعنی جیسے کہ ہم ایک کسی بھی پیڑ کو دیکھتے ہیں تو یہ ہمیں علم ہو گیا کہ یہ پیڑ ہے، یہ پیڑ ایسا ہوگا. لیکن اس کے ساتھ ہمارا تخیل کام کرنے لگتا ہے کہ ایسا پیڑ ہم نے کہاں دیکھا، اور اس کی خوشبو کیسی ہے، شاید ہم نے بچپن میں دیکھا ہوگا، یہ کہاں رہا ہوگا، اس کی خاصیت کیا ہوگی، کیسے ہوگا. تو جہاں ہماری تخیلی صلاحیت آگے بڑھتی ہے
और हम तमाम में वो बात होती है, खुसूसन लिखने पढ़ने वालों में अगर ये बात ना हो तो हमारी सलाहियतें महदूद हो जाती हैं। तो इसीलिए हमको सोचना होता है कि हम क्या क्या मालूम कर रहे हैं और हम कैसे मालूम करेंगे, इसके बाद हमारा तकल्लुम क्या काम करता है। तो आप लोगों ने देखा होगा कि यहाँ पर जितने भी लिखने पढ़ने वाले बैठे हैं, खुसूसन आज़म साहब भी शायर हैं, मुर्मी साहब भी शायर हैं, और ज़हरा साहब भी शायर, और कई शायर होंगे, नबी साहब भी शायर हैं। तमाम ने एक बात महसूस की होगी कि हम बचपन की कुछ चीज़ों को भूलते नहीं हैं, जिसमें सबसे बढ़कर नस्ली राइम होती है। आज भी अगर हम किसी से भी कह दें तो फट से बोल दें कि राइम ये होता है। तो इसका मतलब ये है कि शायरी एक अहम हिस्सा है। शायरी वो चीज़ है जो ओरल भी की जाती है। जब इंसान ने लिखना पढ़ना नहीं सीखा था तब शायरी आ गई। तो ओरल शायरी का बहुत बड़ा मुकाम है और उसी की वजह से बहुत सारी तारीफ हमें मालूम है। जितने लोगों ने सीना पसीना ज़बानों से सुना था, जिसको याद रखा गया था, तो याददाश्त का हिस्सा बना, तो वो हमारी शायरी हुई। और शायरी का बहुत बड़ा हाथ है याददाश्त। हमारी याददाश्त में अगर हमको किसी के कलिमात याद ना रहें लेकिन अशार याद रह जाते हैं। और इत्तेफाक से उर्दू शायरी का मुकाम, शायरी उर्दू ज़बान का मुकाम शायरी की वजह से बहुत बुलंद हुआ है। और इसमें कई शायर ऐसे आए हैं जिन्होंने अपना ऐसा काम किया है जो कभी भुलाया नहीं जा सकता। इसी वजह से देखा होगा आपने कि कई अशार मसदर होते हैं और हर जगह पढ़े जाते हैं, और इन अशार की वजह से हम भी बहुत सारी चीज़ें याद रखते हैं। तो ये सिलसिला जो भी हमारे पास असनाफ है उसमें शायरी एक अहम मुकाम रखती है। और आज मुझे खुशी है कि ज़हरा साहिबा एक शायरा हैं, उन पर इतनी बातें कही गई। हो सकता है कि वो भी तकलीफ के मुख्तलिफ मनाजिर से गुजरी होंगी, तकलीफ को देखा होगा, गम को देखा होगा, खुशी को देखा होगा, हर एक मामले को महसूस किया होगा। ये एहसासात और जज्बात का दरिया है जो हर इंसान में रहता है, लेकिन जो इंसान इसको समझ सकता है, जो महसूस कर सकता है और लफ्ज़ों में डाल सकता है, वो फिर तकलीफ़ार हो जाता है। यूँ ये बात नहीं है कि हर शख्स में तकलीफ़ार मौजूद नहीं है, हर शख्स में होता है। अगर वह नहीं होता तो आज आप लोग यहाँ बैठ कर इतना सुनते नहीं। सुनना भी एक अमल होता है, लेकिन जो तकलीफ़ होता है वो आपके अंदर भी जो मौजूद है उसमें बस एक इजहार की ताकत नहीं है। इजहार की ताकत को लाना ज़रूरी है। इजहार आप करना चाहते हैं तो इजहार के लिए ज़बान का इस्तेमाल करें, और ज़बान अच्छी हो इस पर गौर करें। जितने भी लिखने पढ़ने वाले हैं तो ज़बान की तरफ तवज्जो दें और इस तरफ आएँ। वैसे बहुत सारी बातें थी जो मैं बहुत कुछ कहना भी चाह रही थी, लेकिन सदारती कलिमात की बजाय मैंने देखा कि हर एक ने इतने अच्छे कलिमात अदा किए कि सदारत हक अदा कर दिया। मौलाना से लेकर जो जामी साहब से लेकर और आज़म साहब ने बहुत कुछ बताया आप लोगों के मिसालों के बारे में, आपके बारे में। अब मैं खुद जामी साहब के बारे में बताती हूँ कि वो इतना अच्छा समझाते हैं और इतनी अच्छी बातें करते हैं कि उसके बाद किसी और को कुछ कहने की गुंजाइश बाकी नहीं रहती। तो ये मैं शुक्रिया अदा करती हूँ और ज़हरा साहिबा को मुबारकबाद देती हूँ और शुक्रिया अदा करती हूँ और अनुपमा जी को भी मुबारकबाद देती हूँ और अकेडमी का शुक्रिया अदा करती हूँ कि एक कॉन्सेप्ट को उन्होंने सुना और फिर उस पर अमल करना। कॉन्सेप्ट तो कुछ कहीं भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन उसको जब तक शक्ल में नहीं लाया जाए वो बेमानी रहता है। जैसे कहते हैं कि नॉमिना तो होता है, नॉमिना को शक्ल दी जाए तो फिनोमिना हो जाता है। तो इसी तरह चाहे साइंस की बात हो या उर्दू की बात हो, ज़बान की बात हो, तकल्लुम की बात हो, सब में ये बात होती है कि वो हम उसको शक्ल कैसी देंगे। अब शक्ल देने में बात हमारे जहन की होती है। हम अच्छी शक्ल देते हैं तो अच्छा बन जाता है, हम बुरी शक्ल देते हैं तो बुरा बन जाता है। इंसान की भी वही हालत है, हम अपने आप को किस रूप में देखना चाहते हैं, किस नज़र में देखना चाहते हैं, और वो बातें हमारे पास आएंगी कहाँ से, वो अखलाक आएंगी कहाँ से।
जब तक हम दूसरों को पढ़ेंगे नहीं। आप पढ़ना सीखें, या मैं तो इस तरह से पढ़ती हूँ कि हर इंसान को पढ़ना ज़रूरी है, हमें हर शक्ल को पढ़ना ज़रूरी है। जब हम अपने माँ बाप को पढ़ेंगे, अपने भाई बहनों को पढ़ेंगे, अपनी सोसाइटी को पढ़ते हैं, फिर उसके बाद बाहर निकलते हैं तो ज़मीन को पढ़ते हैं, आसमान को पढ़ते हैं, कायनात को पढ़ते हैं। ये पढ़ना जो हमारे पास शुरू से आया है कि पढ़ो, तो ये पढ़ना सिर्फ ज़बानी पढ़ना नहीं है, ये पढ़ना सिर्फ अल्फाज को देखकर पढ़ना नहीं है, बल्कि ये पढ़ना ज़मीन आसमान का पढ़ना है। और उसको अल्फाज में ढालने का तजुर्बा करना है, कैसे अल्फाज में ढालना है, उसके लिए ज़बान की ज़रूरत है। हम सब बहुत बहुत खुशनसीब हैं कि हमें अल्लाह ने इस ज़बान अता की है। सोचिए उस ज़माने में क्या हो रहा होगा जब ज़बान नहीं थी, कितने बेचैन हो रहे होंगे लोग कि अपने ख़यालात को कैसे अदा करें, किस तरह अदा करें। उन्होंने लतीफ़ा में सबसे अच्छा आर्ट जो है वो राइटिंग है। तो लिखना एक बहुत अच्छा अमल है, और आपको दूसरों को क्या देता है वो नहीं पता है, लेकिन खुद लिखने वाले को बहुत बड़ी तसल्ली मिलती है, इसको अपने आप को बहुत खुशी होती है कि आज देखिए जो कुछ आप देख रहे हैं उसमें ज़ोहरा साहिबा ने जो कुछ लिखा था उनको आज उसको फल मिला है। मगर ये मिलता रहेगा, ये नहीं है कि ये आज की बात है, कल की बात है। जब तक उर्दू ज़बान बाकी है तब तक उर्दू का हर अदीब जिंदा रहेगा। कहीं ना कहीं वो अगर किसी ने पढ़ा भी ना हो तो किताबों में दर्ज होने की वजह से वो सबों के दिलों में रहेगा, जहनों में रहेगा। आखिरी रस्म जो बाकी रह गई है आदे तशक्कुर की, मैं अब्दुल रहीम साहब से गुजारिश करता हूँ करूँगा कि वो आदे तशक्कुर की रस्म मुअज़्ज़िज़ सदर साहब, ऐस पर मौजूद मेहमान ख़ुसूसी अज़ीज़ तलबा तालिबात, वक्त चूँकि बहुत आगे चला गया है इसलिए मैं ज़्यादा नहीं लूँगा, कोशिश करूँगा कि कम से कम वक्त में ये तशक्कुर की रस्म अदा हो। सबसे पहले मैं कर्नाटक उर्दू अकेडमी के चेयरमैन, रजिस्ट्रार और तमाम अरकान का शुक्रगुजार हूँ अपनी जानी से और शोबे उर्दू अकादमी की जानी से कि इस यादगार और बहुत खूबसूरत जलसे को शोबे उर्दू यूनिवर्सिटी को चुना और हमारे जलसे को यादगार बनाया। आज के जलसे में कलीदी मुद्दे के लिए कर्नाटक उर्दू अकेडमी के चेयरमैन जनाब मोहम्मद अली काजी साहब हमारे दरमियान रहे। मंतिक, फ़लसफ़ा और तख्लीक़ी अदब का बेहतरीन अंदाज में उन्होंने जो बातें बताई वो काबिल फ़िक्र, काबिल गौर, और हर एक तालिब इल्म को उन नुकात पर गौर करना चाहिए। हर जहन को झिंझोड़ने वाले वो कलमात बड़े यादगार थे, वो अल्फाज की रवानी, वो अंदाज़ बयान बहुत ही पुरअसर रहा। मैं समझता हूँ एक एक लफ्ज़ जहनों में उतर गया। सब ऐसे बेहतरीन राय में चेयरमैन साहब ने खिताब किया। चूँकि नहीं है हमारे दरमियान को कहीं जल्दी से जाना था, उन्हें बहुत देर तक रहे, अपनी तमाम मसरूफियतों के बावजूद वो हमारे साथ इतनी देर रहे, उसका हमें बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना है। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जाने से, शोबे उर्दू यूनिवर्सिटी जाने से। इसके साथ साथ आज हमारे दरमियान अदब नवाज और अदबी हस्तियाँ मौजूद हैं, उन सब का शुक्रिया अदा करना वाजिब है। एक एक का नाम लेता भी जाऊँ तो वक्त ज़्यादा हो जाएगा। ऐसे में सिर्फ एक पॉइंट पर मैं आप सबकी तवज्जो चाहता हूँ। वो वक्त वाकई तारीखी था जब ये शुबा कायम हुआ, और आज का ये दिन 15 जुलाई 2025 भी तारीखी दिन है जब शोबा उर्दू बेंगलुरु यूनिवर्सिटी की 2 तालिबा, पहली और दूसरी रैंक होल्डर से आपके सामने मौजूद है। ये यानी डॉक्टर मेहनूर ज़मानी बेगम साहिबा मेरी उस्ताद हैं। मुझे इस बात का फख्र है कि मैं आपका शागिर्द हूँ, और 51 साल बाद इस स्टेज पर 2 रैंक होल्डर्स का साथ होना अपने आप एक
हुस्न इत्तेफाक है और यादगार लम्हा है। इस महफिल में आजम शाही साहब ने बड़ी बेहतरीन अंदाज में तबसरा किया। जो मखालिफ रहे उन पर तबसरा पेश करना अपने आप एक कमाल था। इसमें माहिर हैं आजम शाही साहब, बहुत बेहतरीन अंदाज में तालिब इल्मों को उन्होंने रहनुमाई कि किस तरह से मकाले तैयार करना चाहिए। और एक बात उन्होंने कही कि इसको यहाँ रोकना नहीं चाहिए बल्कि किसी UGC के लिस्ट में शाये करवाना चाहिए। थोड़ी देर पहले चेयरमैन साहब से हम बता रहे थे कि आप अज़कार के लिए ISBN या ISSN नंबर हासिल करें ताकि हमारे रिसर्च स्कॉलर्स, हमारे तालिब इल्म और दूसरे अदब नवाज हजरात अपने मज़ामीन ऐसे मैगजीन में शाये करने के ख्वाहिशमंद रहते, क्योंकि हमारे पास नहीं है। इसलिए हमें तेलंगाना जाना पड़ता, मुंबई, महाराष्ट्र या वेस्ट बंगाल या उत्तर प्रदेश के मैगजीन को रब्ता करना पड़ता है। तो बेहतरीन अंदाज में आजम शाही साहब ने अपने ख्यालात का इज़हार किया, तबसरा किया। मुनीर अहमद जामनी साहब ने इल्म और अदब के जिस लेवल पर बात की, जिस मैार से आपको ताब किया है, वाकई अपने आप काबिल गौर है। बहुत बेहतरीन अंदाज में इल्म और अदब पर आपने बात की। मैं अपनी जानिब से तमाम तलबा व तालिबात और शोबे उर्दू की जानिब से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। इस महफिल को आरास्ता करने में सदर जलसा डॉक्टर शाइस्ता यूसुफ साहिबा ने बराबर हमारा साथ दिया। इस कामयाब जलसे के लिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ अपनी जानिब से और शोबे उर्दू की जानिब से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। इसके अलावा शोबे उर्दू यूनिवर्सिटी बेंगलुरु की रहनुमा रूह रवा डॉक्टर अनुपमा पॉल हर दिन कुछ ना कुछ नया सोच कर आती है। हर महीने कुछ ना कुछ करने का जज्बा है, सोच नहीं, फिक्र नहीं और करने का अंदाज भी निराला रहता है। और उस काम को होने तक बराबर उसी के पीछे लगन रहती है। और कभी पीछे होना, आगे कर लेना, ऐसा नहीं। जो तय कर लिया सो तय कर लिया है। ऐसे नए नए मौज़ूआत पर अलग अलग एक अनोखे अंदाज में जो प्रोग्राम्स आप ऑर्गेनाइज कर रही हैं, जिनका इनेकाद कर रही है शोबे उर्दू में, वो अपने आप एक कमाल है। कुछ देर पहले डॉक्टर ताहिरा नूरानी ने कुछ एक सालों का जो हमारा जो कारगर हुए थे उन पर तफसीली रिपोर्ट पेश की है। मैं डॉक्टर अनुपमा पॉल मैडम का भी शुक्रगुजार हूँ। उम्मीद है आज के प्रोग्राम की उन्होंने बड़ी खुशखुशबी से तमाम तलबा व तालिबात को ऐसे ही अपने जैसे जोश और जज्बे के साथ आगे बढ़ाया और इस जलसे को कामयाबी तक पहुँचाया। हमारे साथ शाहिद साहब भी हैं, बड़े ही इल्म और अदब के कदरदान हैं। बड़े ही खूबसूरत अंदाज में आपने जिन निकात पर रोशनी डाली है वो वाकई उस पर गौर करना चाहिए। मैं आपका भी अपनी जानिब से और शोबे उर्दू यूनिवर्सिटी की जानिब से शुक्रिया अदा करता हूँ और बैस पर मौजूद तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत बहुत Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.